औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद है आप अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैरियत से होंगे और मैं दुआ गो हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और आज मैं एक बड़ी इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और इससे पहले कि आगे बढ़ें, मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। आज की ये मेरी वीडियो कॉम्प्रिहेंसिव ग्रुप ऑफ स्कूल्स मेन कैंपस सरगोदा की जानिब से जो एक तारीखी कदम उठाया गया है टैलेंट हंट प्रोग्राम के हवाले से, उस हवाले से है। कॉम्प्रिहेंसिव ग्रुप ऑफ स्कूल्स मेन कैंपस सरगोदा की तारीख में पहली बार टैलेंट हंट प्रोग्राम का एक इनकलाबी इक़दाम उठाया गया है, जिसमें कामयाब होने वाले तलबा व तालिबात की मुकम्मल फ़ीस मुआफ़ी के साथ साथ तालीमी वज़ाइफ से भी नवाजा जाएगा और 33 से 50% तक फ़ीसों में रियायत का भी प्रोग्राम मुतारिफ़ करवा दिया गया है। इससे यकीनन वो ज़हीन व फ़तीन तलबा व तालिबात जो गुरबत और वसाइल की कमी की वजह से बड़े तालीमी इदारों में तालीम हासिल नहीं कर सकते, इस टैलेंट हंट प्रोग्राम में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा कर बड़ी शान और वक़ार के साथ कॉम्प्रिहेंसिव मॉडल स्कूल जैसे एक आलीशान इदारे और तजुर्बाकार टीचर्स की निगरानी में तालीम के हुसूल का ख्वाब पूरा कर सकेंगे। मैं इस तालीमी इनकलाबी इक़दाम पर मेन कैंपस कॉम्प्रिहेंसिव ग्रुप ऑफ स्कूल्स सरगोदा के सरपरस्त आला चौधरी हाजी नवीद अहमद वड़ाई साहब और प्रिंसिपल इरफान अकबर चौधरी साहब और दीगर आला इंतज़ामिया मोहतरमा मैम बुशरा नवी साहिबा और चौधरी खालिद महमूद वड़ाई साहब को दिल की तहों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आइए इस मालूमाती ऐड की जानिब आते हैं जो कॉम्प्रिहेंसिव ग्रुप ऑफ स्कूल्स एंड कॉलेजेस की तरफ से दिया गया है। और इसकी कैंपेन जो है वो सोशल मीडिया पर जो है वो कर दी गई है और ये आप लोग देख रहे हैं कि ये एक ऐड जो है जो आपको दिया गया है, इसको जगह जगह जो है वो फैलाने की और पहुंचाने की ज़रूरत है। और ख़ास तौर पर कॉम्प्रिहेंसिव ग्रुप ऑफ स्कूल्स एंड कॉलेजेस से जितने वाबस्ता लोग हैं, टीचर्स हैं और जितने तलबा व तालिबात हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि इस ऐड को जगह जगह पहुंचाएं ताकि मुस्तक बच्चों तक जो है ये ऐड जो है वो पहुंच सके और वो इस टैलेंट हंट प्रोग्राम में शिरकत करके अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा कर एक आला तालीमी इदारे के प्लेटफॉर्म से वो तालीम हासिल कर सकें। बताया गया है कि फ्री एजुकेशन स्कॉलरशिप 2022 स्कॉलर टेस्ट 16 जनवरी 2023 को सुबह 9 बजे मेन कैंपस रब्बानी हॉल जनरल बस स्टैंड रोड सरगोदा में होगा। यानी 16 जनवरी को तमाम तलबा व तालिबात जो हैं वो कॉम्प्रिहेंसिव का जो मेन कैंपस है जो कि जनरल बस स्टैंड रोड पर वाक़ है, कैंची मोड़ से आते हुए जो शेल वाला पंप आता है उसके बिल्कुल सामने ये स्कूल जो है वाक़ है। और कॉम्प्रिहेंसिव मॉडल स्कूल ने न्यू सेटेलाइट टाउन से अपने सफ़र का आगाज़ किया और फिर 1999 में एक कमरे से शुरू होने वाला इल्म अदब का ये सफ़र 2022-2023 तक अल्हम्दुलिल्लाह सरगोदा से निकल कर सिलम वाली, भक्कर, जोराबाद, मंडी बाउद्दीन, शाह निकडर और दीगर शहरों में अपने ब्रांचेस का आगाज़ और 22 साल में हज़ारों तलबा व तालिबात को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने का एजाज़ हासिल कर चुका है। तालीमी साल 2022-2023 में क्लास शशम और नहम के लिए पहली बार फ्री एजुकेशन स्कॉलरशिप टेस्ट का इनेकाद किया जा रहा है। मैट्रिक इम्तहानात में पंजाब और बोर्ड की सतह पर मुसलसल पोजीशन हासिल करने वाले तालीमी इदारे में फ्री एजुकेशन स्कॉलरशिप हासिल करने के सुनहरी मौक़े से फ़ायदा उठाएँ। इसके लिए अहलियत जो है वो भी दी गई है कि अहलियत बराए स्कॉलरशिप फ्री एजुकेशन टेस्ट और इसके अलावा सिलेबस फॉर स्कॉलरशिप टेस्ट ये भी आपको दिया गया है। एक तो क्लास 6 में जो बच्चे आना चाह रहे हैं उनकी उम्र जो है उसकी हद 11.5 साल मुकर्रर की गई है और जमात नहम के अंदर जो तलबा हिस्सा बनना चाह रहे हैं कॉम्प्रिहेंसिव टैलेंट हंट प्रोग्राम का, उनकी उम्र जो है वो 13.5 साल होनी चाहिए। और सिलेबस जो बताया गया है स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए PTP ग्रेड 3 to 5, ऑक्सफर्ड ग्रेड 3 to 5, इंग्लिश, उर्दू, रियाजी, साइंस। क्लास शशम, हश्तम, हफ्तम और हश्तम में मज़कूरा 4 मज़ामीन का सिलेबस इंग्लिश, उर्दू, रियाजी और साइंस। और टेस्ट एडमिशन्स फॉर्म के साथ साथ
برتھ سرٹیفکیٹ بے فارم کی کاپی، اور داخلہ ٹیسٹ انگریزی، اردو، ریاضی، سائنس کے مضامین میں ہوگا۔ اور اس کے علاوہ دیکھیے گا کہ مذکورہ چاروں مضامین پر مشتمل کل 200 مارکس ہوں گے، جس میں نمبر 32% ایم سی کیوز اور 68% نمبرز مختلف سوالات کے ہوں گے۔ اس کے علاوہ دیکھیے گا کہ جوابی کاپی آپ کو ساتھ لانے کی ضرورت نہیں ہے، بس آپ ادارہ کے اندر آئیں، آپ کے پاس جو ہے پین ہونا چاہیے، مارکر ہونا چاہیے، اور آپ کے پاس جو ہے وہ پیمانہ ہونا چاہیے، اور آپ کے پاس کارڈ بورڈ ہونا چاہیے۔ تو جوابی کاپی جو ہے وہ ادارے کی طرف سے آپ کو فراہم کی جائے گی۔ ذرا دیکھیے گا جو آپ کو یہاں پر جو ہے وہ سہولیات جو ہیں وہ مہیا کی جائیں گی، وہ یہ ہیں کہ انشاءاللہ العزیز آپ کو ایک اچھا ماحول جو ہے وہ پرووائڈ کیا جائے گا یہاں پر بیٹھنے کے لیے، اور ربانی ہال جو کہ بڑی شاندار روایت کا امین ہے کمپریہنسو گروپ آف سکولز کا، تو وہاں پر آپ کے بیٹھنے کا انتظام جو انشاءاللہ وہ کیا جائے گا۔ تو ذرا دیکھیے گا کہ جو اعلانات کیے گئے ہیں وہ یہ ہیں کہ 95% سے زائد مارکس حاصل کرنے والے طلباء کو فری ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ میٹرک اسکالرشپ بھی دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ 90% سے 95% تک مارکس حاصل کرنے والے طلباء و طالبات کو فری ایڈمیشن، فری ایجوکیشن کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ 85% سے 89% تک مارکس والے طلباء کو ماہانہ فیس میں 33% رعایت دی جائے گی۔ 75% سے 89% تک مارکس والے طلباء کو ماہانہ فیس میں 50% تک رعایت دی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ وہ بچے جو ادبی مقابلہ جات کے اندر حصہ لیتے ہیں تو زون، ضلعی سطح پر نعت، ملی نغمہ، اردو تقریر، انگریزی تقریر میں پوزیشن ہولڈر طلباء کو 5 گریس مارکس دیے جائیں گے۔ حافظ قرآن طلباء کو 10 گریس مارکس دیے جائیں گے۔ تو اس کے علاوہ ایک جو ایڈمیشن فارم ہے وہ بھی متعارف کروایا گیا ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی تو ذرا دیکھیے گا کہ کمپریہنسو اسکالرشپ فری ایجوکیشن ٹیسٹ 2022 نامینیشن فارم یہاں پہ آپ کو دیے گئے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنا نیم لکھنا ہوگا اور فادرز نیم لکھنا ہوگا، یہ بے فارم کے مطابق آپ نام لکھیں گے۔ اس کے بعد ڈیٹ آف برتھ ہے اور کس کلاس میں آپ آنا چاہ رہے ہیں، آپ نے ایک کو ٹک کرنا ہے، آپ 6 میں آنا چاہ رہے ہیں یا آپ 9 میں آنا چاہ رہے ہیں، اور بی فارم یعنی بے فارم نمبر جو ہے وہ آپ نے دینا ہے، اور آپ نے مینشن کرنا ہے کہ آپ کس اسکول کے اندر پڑھ رہے ہیں اور آپ کا ایڈریس جو ہے وہ کیا ہے، اور اس کے علاوہ آپ کے فادرز یعنی آپ کے والد محترم کا آکوپیشن جو ہے وہ کیا ہے، وہ کیا کرتے ہیں، ان کا سیل نمبر آپ کو پرووائڈ کرنا ہوگا، اور اس کے علاوہ ایک کانٹیکٹ نمبر آپ کو پرووائڈ کرنا ہوگا، واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ دینا ہوگا تاکہ ادارہ کی جانب سے اہم معلومات جو ہیں وہ آپ تک پہنچائی جا سکیں، آپ کی کامیابی کے حوالے سے یا دیگر جو معلومات ہوں گی وہ آپ تک پہنچا دی جائیں گی۔ ہر لحاظ سے مکمل فارم 14 جنوری 2023 تک مندرجہ ذیل ایڈریس پر جمع کرائے جا سکتے ہیں۔ کمپریہنسو ماڈل ہائی اسکول، جنرل بس اسٹینڈ روڈ، سرگودا۔ ہدایات برائے اسکالرشپ ٹیسٹ فارم، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ نامزدگی فارم کی فوٹو اسٹیٹ بھی قابل قبول ہوگی، اور اس کے علاوہ اسکالرشپ نامزدگی فارم www.facebook.com کمپریہنسو ماڈل ہائی اسکول سے ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ دیکھیے گا کہ فارم مقررہ تاریخ تک کمپریہنسو گروپ آف سکولز ہیڈ آفس، جنرل بس اسٹینڈ روڈ، سرگودا تک پہنچنے لازمی ہے۔ مکمل فارم مذکورہ نمبرز پر واٹس ایپ بھی کیے جا سکتے ہیں، اور سب سے پہلے پرنسپل عرفان اکبر چودھری صاحب کا نمبر دیا گیا ہے 030060333146، اور خورشید عالم صاحب جو ہمارے میڈیا ایڈوائزر ہیں 030372877177، اور محمد عمران صاحب آئی ٹی انچارج ہیں 0321860555 اور 5553، اور محمد حمزہ صاحب جو ایڈمن انچارج ہیں 0305655324۔ تو یہ فون نمبرز ہیں جن کے اوپر آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو مزید کسی بات کی جو ہے وہ سمجھ نہ آئے تو آپ ان نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔
اور یہ تھیں مکمل معلومات جو میں نے آپ تک پہنچائیں ہمارے کمپریہنسو گروپ آف اسکولز اینڈ کالجز کی جانب سے جو ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام لانچ کیا گیا ہے اس کے حوالے سے. اور اس سے پہلے کہ میں اپنی ویڈیو ختم کروں، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا. اس کے ساتھ ہی منظور شہزاد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.